बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। सदक़ल्लाह। नाज़रीन, मैं मोहम्मद अल्ताफ़ अहमद AB न्यूज़ चैनल में आप सबका खैर मक़दम करता हूँ। तो आइए हम आपको करते हैं तमाम ख़बरों से बाखबर। सबसे पहले आज की शह सुर्ख़ियाँ। कलेक्टर करीमनगर आरवी कन्नन के हाथों ख़वातीन में 31 करोड़ 40 लाख के चेक्स की तक़सीम। गुज़िश्ता साल के बनिस्बत करीमनगर में जराइम व हादिसात में कमी। करीमनगर के मोहम्मद शहाबुद्दीन को मुबारकबाद। शादी में शिरकत महंगी पड़ी। निज़ामाबाद के 11 मकानात में सुरख़ी की वारदात। महकमा सेहत की जानिब से तेलंगाना अवाम को वार्निंग। ख़वातीन संगम के लिए 31 करोड़ 40 लाख के कर्ज़ेजात की मंजूरी। जिला कलेक्टर करीमनगर आरवी कन्नन का बयान। तफसीलात के मुताबिक ख़वातीन संगम महिला ग्रुप के जरिए कर्ज की फराहमी से ख़वातीन को माशी तौर पर मुस्तहकम बनाने इक़दामात की जिला कलेक्टर करीमनगर आरवी कन्नन की हिदायत जारी की। बरोज़ जुमेरात कलेक्ट्रेट कॉन्फ्रेंस हॉल में तेलंगाना ग्रामीण बैंक के ज़ेर क़यादत मुनक़्क़िदा महिला महोत्सवम प्रोग्राम में जिला कलेक्टर आरवी कन्नन ने बहैसियत मेहमान ख़ुसूसी शिरकत की। इस मौके पर जिला कलेक्टर ने खिताब करते हुए कहा कि तेलंगाना ग्रामीण बैंक के जरिए सेल्फ हेल्प ग्रुप SHG के लिए कर्ज फराहम करते हुए उनकी माशी तरक्की के लिए राहें हमवार की जा रही हैं। ख़वातीन अंजुमनों को कर्ज की फराहमी के जरिए न सिर्फ उनकी इनफरादी माशी तरक्की बल्कि ज़िले की तरक्की में भी कलीदी किरदार अदा कर रहे तेलंगाना ग्रामीण बैंक के जिम्मेदारान की जिला कलेक्टर ने सताइश की। उन्होंने इस्तेफादा कुनिंदगान ख़वातीन अंजुमनों को कर्ज़जात की रकम से मुनाफा बख्श कारोबार का आगाज़ करने और मज़ीद तरक्की करने का मशवरा दिया। अलावाज़ी इस मौके पर तेलंगाना ग्रामीण बैंक के दफ्तर में मुत्तहिदा ज़िले करीमनगर के 342 महिला ग्रुप्स में 31 करोड़ 40 लाख के चेक्स की तक़सीम भी अमल में लाई गई। इस इजलास में तेलंगाना ग्रामीण बैंक चेयरमैन V अरविंद, रीजनल मैनेजर राम मोहन राव, DRDO श्रीलता, लीड बैंक मैनेजर लक्ष्मण के अलावा महिला ग्रुप्स के अराकीन व दीगर ने शिरकत की। तो दोस्तों, बढ़ते हैं इसी तरह एक और खबर की जानिब कि जिला करीमनगर के होनहार मुस्लिम ग्रेजुएट मोहम्मद शहाबुद्दीन वल्द मोहम्मद अब्दुल अजीज मरहूम को साफ़ी IAS एकेडमी केरला और चाणक्य IAS एकेडमी दिल्ली के इश्तराक से केरला के कालीकट पर 18 माह के IAS कोचिंग के लिए एक स्क्रीनिंग टेस्ट के बाद मुंतखब कर लिया गया। वाज़ेह है कि हैदराबाद ज़कात एंड चैरिटेबल ट्रस्ट के ताउन से तेलंगाना और हैदराबाद के 40 मुस्लिम ग्रेजुएट्स के लिए माह दिसंबर के पहले हफ्ते में यह टेस्ट मुनक़्क़िद किया गया था। इस कोचिंग में 40 तलबा के मुंजुमला तेलंगाना से 15 और आंध्रा से 3 तलबा को साफ़ी IAS एकेडमी ने मुंतखब कर लिया। इन मुंतखबा खुशकिस्मत उम्मीदवारों में करीमनगर के होनहार इंजीनियरिंग ग्रेजुएट शहाबुद्दीन भी शामिल हैं। वाज़ेह है कि शहाबुद्दीन के वालिद मरहूम बेकरी के कारोबार के जरिए अपनी 2 बेटियों और इकलौते फर्जंद मोहम्मद शहाबुद्दीन को ज़ेवर तालीम से आरास्ता कर रहे थे, लेकिन मसलिहत खुदाबंदी के तहत साल 2004 में अब्दुल अजीज साहब इंतकाल कर गए। चुनाचा गल्फ हाई स्कूल इंतजामिया ने शहाबुद्दीन को तालीम जारी रखने की तरगीब दी। नतीजतन उसी स्कूल से शहाबुद्दीन ने 10वीं जमात तक तालीम हासिल की और 8.7 GPA हासिल किए। अलावाजी शहाबुद्दीन का विकाराबाद में वाक़ हैदराबाद इंस्टीट्यूट ऑफ एक्सीलेंस बाबू खान एजुकेशनल ट्रस्ट की जानिब से इंटरमीडिएट के 2 साल MPC इंग्लिश मीडियम के लिए भी इंतखाब किया गया था। बादअज़ां उन्होंने श्री चैतन्य कॉलेज ऑफ इंजीनियरिंग में साल गुज़िश्ता BTech की तकमील भी की। केरला में मुनक़्क़िद शुदनी 18 माह की प्रिलिमिनरी प्रोफेशनल कोचिंग के लिए शहाबुद्दीन को मुफ्त क़याम ताम व कोचिंग के इंतखाब पर ज़िले की सरकर्दा शख्सियात सदर मुस्लिम एजुकेशनल सोसाइटी इंजीनियर मोहम्मद मुज़फ़रुद्दीन, सदर मुस्लिम ग्रेजुएट एसोसिएशन मोहम्मद मुस्तफ़ा अली अंसारी, जनरल सेक्रेटरी MGA मोहम्मद अल्ताफ़ अहमद, ऑर्गेनाइजिंग सेक्रेटरी आलिमुद्दीन और ग्लोबल कोचिंग सेंटर के डायरेक्टर शेख अब्दुल बारी के अलावा मोहम्मद निसार अहमद करस्पॉन्डेंट गल्फ हाई स्कूल व सीनियर जर्नलिस्ट और 4th डिवीजन मजलिसी कारपोरेटर अलीबा ने मुबारकबाद पेश की। अलावाजी सुहेब अहमद खान करस्पॉन्डेंट एजुकेयर स्कूल ऑफ एक्सीलेंस करीमनगर, मोहतरमा इरफाना मैडम प्रिंसिपल एजुकेयर स्कूल ऑफ एक्सीलेंस और जमी असातिज़ा ने नेक तमन्नाओं का इजहार किया। वाज़ेह है कि शहाबुद्दीन एजुकेयर स्कूल ऑफ एक्सीलेंस खानपुरा करीमनगर में एकेडमिक एडवाइजर की हैसियत से अपनी खिदमात दे चुके हैं। अलावाजी
SIO کریم نگر کے ممبر اور خانپورہ یونٹ کے وہ صدر بھی رہ چکے ہیں۔ ناظرین، ایک بڑے عزم کو لے کر دور کا سفر کرنے والے اس نوجوان کو ضرور اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا، کیونکہ یہ وقت کا تقاضا بھی ہے اور ہماری ضرورت بھی۔ لہٰذا ہم تمام ناظرین و سامعین سے اپیل کرتے ہیں کہ وہ اس نوجوان کو اپنی خصوصی دعاؤں میں جگہ دیں۔ تو دوستو، بڑھتے ہیں ایک اور خبر کی جانب کہ گزشتہ سال کی نسبت اس سال ضلع پولیس کریم نگر کی جانب سے عوام میں دوستانہ تعلقات اور پولیس کی شفاف کارکردگی کی وجہ سے ضلع کریم نگر میں جرائم و حادثات میں کافی حد تک کمی واقع ہوئی ہے۔ کمشنر پولیس ستیہ نارائنا نے پولیس گراؤنڈ کریم نگر کے وسیع و عریض میدان میں سال کے اختتام پر پریس کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے ان خیالات کا اظہار کیا۔ کمشنر پولیس ستیہ نارائنا نے بتایا کہ سال 2021 میں قتل کی 11 وارداتیں ہوئی، جبکہ سال 2020 میں 16 اور 2019 میں 15 وارداتیں ہوئی تھی۔ اسی طرح ڈکیتی کی 116 وارداتیں، جبکہ اغوا کے 44 واقعات کو نوٹ کیا گیا تھا، اور اسی طرح دھوکہ دہی کے ضمن میں 357، ایذا رسانی کے 630، چوری کے 4 اور عصمت ریزی کے 41 کیسز درج کیے گئے تھے۔ کمشنر پولیس نے واضح انداز میں کہا کہ خواتین اور لڑکیوں کے تحفظ کے لیے ضلع کریم نگر میں شی ٹیم کی کارکردگی اطمینان بخش رہی۔ کمشنر پولیس نے ایک استفسار کے جواب میں کہا کہ ٹریفک کے قواعد و ضوابط کے خلاف ورزی اور ماسک و ہیلمٹ نہ لگانے پر ٹریفک پولیس کی جانب سے عوام کے ذریعے 9 کروڑ 55 لاکھ کے جرمانے وصول کیے گئے۔ انہوں نے مزید کہا کہ ریاستی حکومت نے جرائم پیشہ عناصر کی سرگرمیوں پر سختی سے روک لگانے کے لیے صدر جمہوریہ ہند کے ذریعے خصوصی قانون کی منظوری عمل میں لائی ہے، جس کے تحت ضلع پولیس کریم نگر عوام سے جبری وصولی کرنے والے سرغنوں پر کڑی نظر رکھی ہوئی ہے۔ اس کے علاوہ جرائم کے سدباب کے لیے شہر کریم نگر کے مختلف مقامات پر CC کیمروں کے ذریعے کارروائی کی جا رہی ہے۔ شہر میں واقع لوور مانے ڈیم کے دامن میں لیک پولیس کے دستے کی تعیناتی عمل میں لائی گئی ہے، جس کے ذریعے سال 2021 میں بے شمار خودکشی کرنے والے افراد کو روکتے ہوئے پولیس نے اہم کامیابی حاصل کی ہے۔ کمشنر پولیس کریم نگر نے صراحتاً کہا کہ روڈی شیٹرز کو بخشا نہیں جائے گا، انہیں PD ایکٹ کے تحت جرائم کے انسداد کے لیے پابند کیا جائے گا۔ انہوں نے مزید کہا کہ ضلع کریم نگر میں سال 2021 میں 57 لاپتہ لڑکیوں کے من جملہ 52 لڑکیوں کو کامیابی کے ساتھ واپس لا لیا گیا۔ علاوہ ازیں مرد حضرات میں 92 کے من جملہ 83، خواتین میں 257 کے من جملہ 239 اور لڑکوں میں 26 کے من جملہ 24 لڑکوں کو کامیابی کے ساتھ تلاش کر لیا گیا ہے۔ کمشنر نے کہا کہ سڑک حادثات کی روک تھام کے لیے عصری ٹیکنالوجی سے لیس سگنل لائٹس اہم چوراستوں پر آئندہ سال نصب کیے جائیں گے۔ اس کانفرنس میں DCP چندر موہن، ایڈیشنل DCP سرینیواس، ACP کریم نگر تلا سرینیواس راؤ، ACP رولر وجے سارتھی کے علاوہ 1 ٹاؤن، 2 ٹاؤن اور 3 ٹاؤن انسپیکٹرز وغیرہ موجود تھے۔ اسی کے ساتھ ایک اور خبر کی جانب کہ ریاست تلنگانہ کے ضلع نظام آباد میں ایک ہی رات میں 11 مکانات میں چوری کی واردات پیش آئی۔ تفصیلات کے مطابق ضلع کے نندی پیٹ منڈل گدوان پور میں چوروں نے 11 مکانات کو نشانہ بناتے ہوئے نقد رقم، طلائی زیورات اور دیگر سامان سرقہ کیا۔ بتایا جا رہا ہے کہ یہ افراد تقریب میں شرکت کے لیے اپنے رشتہ داروں کے ہاں گئے ہوئے تھے، چنانچہ سارقین کے گروہ نے ان کے مکانات میں قفل شکنی کے ذریعے یہ واردات انجام دی۔ پڑوسیوں نے اگلے دن مکانات کو کھلا دیکھ کر بذریعہ فون مکینوں کو واقعے کی اطلاع دی۔ بعد ازاں پولیس مقام واقعہ پر پہنچتے ہوئے CCTV فوٹیج کا معائنہ کیا۔ تو دوستو، بڑھتے ایک اور خبر کی جانب کہ تلنگانہ کے محکمہ صحت کے ڈائریکٹر ڈاکٹر سرینیواس راؤ نے بتایا کہ کرونا وائرس کی نئی شکل اومیکرون تیزی کے ساتھ پھیل رہی ہے۔ انہوں نے عوام کو چوکنا رہنے کا مشورہ دیا۔ انہوں نے کہا کہ آنے والے 2 سے 4 ہفتے انتہائی نازک ہوں گے، چونکہ اس وقت تمام ممالک میں کیسز میں اضافہ دیکھا جا رہا ہے، جو کہ تیسری لہر کی پیشن گوئی ہے۔ تاہم انہوں نے کہا کہ تلنگانہ تیسری لہر کا مقابلہ کرنے کے لیے پوری طرح سے مستعد ہے۔ حیدرآباد میں میڈیا سے بات چیت کرتے ہوئے انہوں نے بتایا کہ اومیکرون 30 گنا زیادہ تیزی سے پھیل رہا ہے اور ویکسین ہی اومیکرون سے محفوظ رہنے کا ہتھیار ہے۔ انہوں نے یہ بھی کہا کہ اومیکرون سے متاثر ہونے والے 90% افراد میں کسی بھی طرح کی کوئی علامات ظاہر نہیں ہو رہی ہیں، چنانچہ انہوں نے عوام سے سالنوں کی تقاریب کے موقع پر احتیاط برتنے کی خواہش کی ہے۔ آخر میں ہم اس امید کے ساتھ آپ سے ودا لیتے ہیں کہ آپ کو ہمارا انداز لب و لہجہ بے حد پسند آیا ہوگا، تو پھر آپ کے لیے لازمی ہے کہ آپ ہمارے چینل کو لائک، شیئر اور سبسکرائب ضرور کریں اور مزید خبروں کے لیے بیل آئیکن کو دبانا نہ بھولیں۔ ناظرین، واضح رہے کہ ہمارا کمنٹ باکس آپ کے پازیٹیو اور نیگیٹو کمنٹس کے لیے ہمیشہ کھلا رہے گا، تو پھر انشاءاللہ کل ملاقات ہوگی۔